अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, कोहिनूर एट 9 में खुश आमदीद। मैं हूं तहमीना शेख। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम मेकअप के हवाले से डिटेल के साथ बात करने जा रहे हैं कि फीमेल जो हैं उनके जो मेकअप की बात होती है, जहां पर हम पार्टी मेकअप की बात करते हैं, हम मायो मेकअप की बात करते हैं, हम मेहंदी मेकअप की बात करते हैं, ब्राइडल मेकअप की बात करते हैं, वलीमे के मेकअप की बात करते हैं, और इसके अलावा खवातीन के लिए बहुत सी चीजें जो हैं अब आ चुकी हैं। इस पर बड़ी डिटेल के साथ हम आज के प्रोग्राम में जनाब बात करने जा रहे हैं। मेरे साथ इस टाइम स्टूडियोज में मौजूद हैं इरफान शेख साहब, जो कि हमारे बहुत जबरदस्त मेकअप आर्टिस्ट हैं। जहां पर हम तजुर्बे की बात करते हैं तो 20 साल का अरसा हो गया है इनको काम करते हुए, माशाल्लाह एक मुनफरिद और एक अच्छा नाम अपना बना लिया है। चलते हैं इरफान शेख की तरफ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है जी? अल्हम्दुलिल्लाह। आप कैसी हैं? मैं बिल्कुल ठीक ठाक, अल्लाह का शुक्र। इरफान शेख साहब, आज के प्रोग्राम में हमने आपसे बड़ी मजे की टिप्स लेनी है कि जनाब कैसे कम से कम टाइम में अपने आप को मैनेज किया जा सकता है। आप किस हवाले से बात करेंगे? मेकअप के हवाले से आप बात कर रहे हैं कि मेकअप में कैसे करेंगे हम? मेकअप के हवाले से नहीं, क्योंकि हमारा प्रोफेशन अब इतना ज्यादा फैल चुका है कि कस्टमर का पूछना पड़ता है ना कि आप किस वे ऑफ टॉक में बात कर रहे हैं। हाँ। मेकअप से रिलेटेड आप अगर बात करना चाहते हैं कि अगर तो कोई आप ब्राइड के लुक में आ रहे हैं या पार्टी के लुक में आ रहे हैं या आप हाउस वाइफ हैं, अगर पार्लर पे नहीं आ रहे, आप लेस की बात कर रहे हैं कि थोड़े टाइम में कैसे किया जैसे, तो थोड़े टाइम में मैं जो अपने जितने भी सुनने वाले हैं उनको मैं कहूँगा कि जितना आप लेस मेकअप करेंगे उतना ज़्यादा आप बचेंगे, और जितना ज़्यादा लेस मेकअप करेंगे उतना ज़्यादा आप ग्लो करेंगे। अपने फीचर सिर्फ इन्हेंस करें, उसके अलावा जो है अपनी जितनी बॉडी लैंग्वेज है, अपने अपने ड्रेसेस हैं उसको इन्हेंस करें, क्योंकि ज़्यादा मेकअप जो है वो थोड़ा ओवरडू में जाता है। आपसे मजीद भी बातें करेंगे। नेक्स्ट गेस्ट जो हैं उनका भी तारुफ अपने नाजरीन के साथ हम करवाते चलें। जनाब अली शहजाद मेरे साथ इस टाइम स्टूडियोज में मौजूद हैं। अली शहजाद को माशाल्लाह से 16 साल हो गए हैं काम करते हुए, बड़ा जबरदस्त काम किया जा रहा है। जनाब हमारे बहुत अच्छे फैशन डिजाइनर हैं, फीमेल के लिए भी बहुत सारा काम किया है, मेल के लिए भी बहुत सारा काम किया है। अस्सलाम वालेकुम अली। कैसी हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। सबसे पहले तो अली थैंक यू सो मच, आपने हमें आपका टाइम भी दिया थैंक यू है। आपका इनवाइट करने का। गुफ्तगू के सिलसिले को यकीनन डिटेल के साथ हम आगे बढ़ाएंगे और डिजाइनिंग के हवाले से भी हम बात करेंगे। इरफान साहब, अब चलते हैं हम अपने प्रॉपर टिप्स की तरफ, प्रॉपर बातों की तरफ। इरफान साहब, आपने खुद काम कहाँ से सीखा और कैसे ये जहन में आया कि अब काम करना चाहिए, और वो भी मेकअप आर्टिस्ट का? सबसे पहले तो मैं ये कहूँगा कि मैं तकरीबन, मुझे बहुत सारे लोग पूछते हैं कि आपको 20 साल हो गए काम करते हुए, लेकिन आप 20 साल ऑन ईयर क्यों नहीं आए? मैं आपको बता दूं कि मैं जब तक मुझे नहीं लगा कि मैं कुछ प्रोफेशन में कोई परफेक्शन ला सकता हूं, मैं ऑन ईयर नहीं आया। और मुझे तकरीबन 20 ईयर्स हो गए हैं। एक हमारे बहुत अच्छे बशीर साहब थे, वो इस वक्त कनाडा में होते हैं, मैं उनका शागिर्द हूँ और उन्हीं से मैंने सीखा है। उसके बाद मैं खुद भी काम करता रहा हूँ। उसके बाद अब तकरीबन मुझे 10 से 15 साल हो गए हैं मैं अपना पार्लर चला रहा हूँ, उसमें मैं काम कर रहा हूँ, सैलून चला रहा हूँ, और मेरे साथ तकरीबन कोई 20 के करीब लड़कियां हैं जो मेरे साथ वर्किंग में हैं। सिर्फ लड़कियां ही वर्किंग में हैं, लड़के नहीं है? नहीं, हमारा सैलून का काम जो है वो ब्राइड के साथ हवाले से है, क्योंकि देखें अगर ब्राइड कर रहे हैं तो फिर मेल्स को अगर उसके अंदर एडजस्ट नहीं किया जा सकता, क्योंकि अगर मेरा ख्याल है कि जितना नहीं, मैं देखे मैं अगर मैं इस प्रोफेशन में नहीं होता तो मुझे भी कोई नहीं बर्दाश्त कर सकता। मैं एक आर्टिस्ट हूँ, और आर्टिस्ट कोई भी है तो तभी फीमेल्स उसको बर्दाश्त कर सकती हैं, वरना आप किसी को एक नजर घूर के भी नहीं देख सकते। हम ब्राइड का काम कर रहे हैं, हम आर्टिस्ट हैं ना, इसलिए लोग हमें बर्दाश्त करते हैं, हमें पसंद करते हैं। बल्कि हमारे पार्लर पे तो मेरे हर 20 के करीब लड़कियां हैं, लेकिन मेरे लिए गुड लक की बात है कि वो मुझे कहते हैं कि नहीं, इरफान से मेकअप करवाएंगे, इरफान के पास आए हैं, हमने सर पैसे आपको दिए हैं। मेरे लिए बड़ी ऑनर की बात होती है। जाहिर सी बात है, जब इंसान मेहनत करता है तो कोई आपको इस तरह पसंद करे और काम आपसे करवाना चाहिए तो ऑनर की बात होती है। इरफान, आपको खुद से शौक था मेकअप आर्टिस्ट बनने का? ये कह लेते कोई भी स्किल है, कोई भी शख्स कहता है ना कि मैं अचानक मुझे सोच में आया ये है वो है, नहीं, मैं कहता हूँ आप किसी भी प्रोफेशन में है ना, वो गॉड गिफ्टेड होता है। आपको वो कभी समझ आता है जब आपको चांस मिलता है, फिर आप उसमें दिखाते हैं, अपना हुनर दिखाते हैं, अपना जौहर दिखाते हैं, फिर आपको अपना जो भी है ना वो शो कर देता है। लेकिन होता वो आपके अंदर ही है कि छुपा, वो आपको मोटिवेट करता है या आपको कोई बताता है। तो मुझे भी लगता है कि मेरे अंदर ये चीज़ थी, लेकिन मैंने इसे एज ए प्रोफेशन मैंने जाना था। मेरा प्लान था इंग्लैंड का, कुछ आज से तकरीबन 20 साल पहले इंग्लैंड का प्रोग्राम था जिसके लिए मैंने ये काम सीखा। उसके बाद थोड़ा स्किप हो गया बीच में जाना, फिर उसके बाद मैंने इसे वाइंड अप कर दिया, अपनी एजुकेशन कंप्लीट की। एजुकेशन कंप्लीट करने के बाद फिर मैंने इसे छोड़ दिया। लेकिन उसके बाद मैंने कॉस्मेटिक्स के काम में आ गया। कॉस्मेटिक्स के काम में आने के बाद फिर मुझे
میں اسے ایز اے مطلب پروفیشن نہیں لے کے آیا. میں اس کو کرتا رہا, لیکن لوگوں نے کہا کہ یار آپ اتنے اچھے آرٹسٹ ہو, آپ چھپ کے کیوں بیٹھے ہیں. کاسمیٹک کے کام میں آگے, اس سے مراد کیا ہے؟ کاسمیٹکس میں ایز اے کاسمیٹکس شاپ کر رہا تھا. اچھا, ایز اے کاسمیٹک شاپ کر رہا تھا, لیکن یہ جو سیکھا ہوا تھا اسے میں نے ویسٹ کر دیا تھا. اچھا, شاید مجھے آج سے 20 سال پہلے لوگ اتنے براؤن نہیں تھے جتنے اس وقت ہیں, اب ہیں. تو اللہ تعالیٰ کا بھی ایک رول ہے, اصول ہے کہ جب بھی کسی کو کوئی ملنی ہوتی ہے سکسیس تبھی وہ ہوتا ہے اور ٹائم ہوتا ہے. اب آج سوچتے ہیں کہ آج ہم آن ایئر آپ کے ساتھ بیٹھ کے بات کر رہے ہیں, یہ 20 سال پہلے کیوں نہیں تھا. تو جب اللہ تعالیٰ نے ایک ٹائم مقرر کیا ہوتا ہے اسی وقت وہ سامنے آتی ہے چیز. تو لیکن یہ ہے کہ 15 سال سے کام کر رہا ہوں, اللہ کا شکر ہے, تو لوگ پسند کر رہے ہیں. بالکل, بہت اچھی بات ہے. جناب, میک اپ کے ساتھ ساتھ کپڑے بھی بڑے کاؤنٹ کرتے ہیں آپ کی پرسنالٹی میں, آپ کی ریمپ واک میں, آپ کے شادی بیاہ کے فنکشنز میں, ایچ اینڈ ایوری تھنگ. جہاں پر ہم میک اپ کی بات کرتے ہیں کپڑوں کا بھی پورے کا پورا عمل دخل ہوتا ہے اور اس کے پیچھے یقیناً ڈیزائنرز کا ہاتھ ہوتا ہے. تو ڈیزائننگ کے حوالے سے ہم بات کرتے ہیں علی شہزاد سے. علی شہزاد, آپ کو شوق تھا ڈیزائننگ کا؟ کیسے بن گئے؟ جنون تھا, کریز تھا. اچھا, تو مطلب بچپن سے تھا. میں خود بھی مطلب جب نہیں تھا اس فیلڈ میں تو اپنے لیے بھی جب کپڑے خریدنے جاتا تھا تو سب مارکیٹیں بند ہو جاتی تھی, میں گھومتا رہتا کوئی ڈفرینٹ چیز ڈھونڈنے کے لیے. اچھا, مطلب اس طرح کی شروع سے تھنکنگ تھی, اچھا پہننے کا, ڈفرینٹ پہننے کا, دوسرے سے مختلف دکھنے کا. پھر آہستہ آہستہ فیلڈ میں آیا, پہلے سیلز میں آیا, سیکھا اس کام کو, پھر اس کے بعد جوائن کیا, پھر اسٹڈی کی ساتھ میں, پھر پراپر اس پروفیشن میں آیا, پھر آہستہ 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 کرتے کرتے 10 سال HSY کے ساتھ کام کیا, پھر اس کے بعد اپنا 3 سال سے سٹارٹ کیا. الحمدللہ بہت اچھا جا رہا ہے, سب ٹھیک آ رہا ہے. لیکن یہ ہے کہ آپ کے اندر جو ہوتا ہے, جیسے ابھی بھائی بات کر رہے تھے, وہ آہستہ آہستہ باہر آنا شروع ہو جاتا ہے. تو مجھے جب لگا کہ مجھے اب اس میں آ جانا چاہیے تو پھر میں اس میں مطلب پوری طرح سے کوشش کی, ایفرٹ کی, اور پھر آیا اس میں, اور سب کچھ صحیح چل رہا ہے. اب سیزن ہے, آپ کو پتا ہے آج کل تو شادیوں کا. کہاں سے سیکھا آپ نے؟ سٹارٹ میرا یار دیپک پروانی کے ساتھ تھا. اس کے بعد میں HSY کے ساتھ 10 سال کام کیا. اب 3 سال سے SAV برائڈل اسٹوڈیو میرا اپنا ہے ماشاءاللہ سے, تو وہ میں خود ہی رن کر رہا ہوں اسے. مطلب سٹارٹنگ وہاں سے تھی. مطلب پلیٹ فارم کیا کیا ہوتا ہے آپ کے اسٹوڈیو میں؟ ایچ اینڈ ایوری تھنگ ہوتا ہے. برائڈل مطلب برائڈل, فارمل, سیمی فارمل, کیجول, پھر مینس میں کرتا, شیروانی, پھر یہ شوٹنگز, ایچ اینڈ ایوری تھنگ جو بھی ریلیٹڈ کام ہوتا ہے. مطلب جو سمجھنے کے مشکل ترین کام بھی ہوتا ہے وہ بھی ایزی ہوتا ہے ہمارے لیے وہ کرنا. آج کل تو شادیوں کا سیزن ہے, جیسے آج کل زیادہ ڈیمانڈ ہے شیروانی کی, مطلب گروم کے لیے شیروانی, پھر اس کے ساتھ جو لڑکے ہوتے ہیں وہ کرتے, مطلب اس کے کزن بھائی جو ہوتے ہیں مہندی کے لیے کرتے ہو گئے, پھر ان کی شوٹنگ ہو گئی, پھر ساتھ میں سمپل شیروانیز ہوگی. اسی طرح برائڈ کے جوڑا ہوتا ہے برائڈل کا, اس کی بہنوں کے پھر فارمل ڈریس, ہیوی ڈریسز ہوتے ہیں. یہ ساری چیزیں ساتھ ساتھ چلتی رہتی ہیں. مطلب اچھا, مجھے یہ بتائیے علی شہزاد, آج کل جیسے کہ آپ نے کہا کہ شادیوں کا سیزن ہے اور شادیوں پہ لڑکے جو ہیں وہ یہ چاہ رہے ہوتے ہیں کہ ہم اپنی بارات والے دن شیروانی پہنے کلے کے ساتھ. ایسے ہی ہے, زیادہ رجحان کیا ہے؟ زیادہ رجحان اس وقت شیروانی کا ہے. سمپل جو گروم کے ساتھ, جیسے اس کے بھائی ہیں, کزن ہیں, تو مطلب دوست ہیں, وہ چاہ رہے ہوتے ہیں کہ ہم سب ایک ہی کلر میں چلے جائیں اور گروم سے ہٹ کے ہو, وہ ڈفرینٹ ہو. یعنی جیسے بلیک میں چلے گئے, بلو میں چلے گئے, نیوی بلو میں چلے گئے, ایوری میں چلے گئے, مطلب اس طرح میرون میں چلے گئے, کہ ایک پوری سیٹ اپ جو ہے لیتا ہو. اسی طرح ہی وہ اب ولیمے پہ بھی کرتے ہیں. مطلب جیسے کہ اب گروم نے ٹکسیڈو پہنا ہوا ہے شوٹنگ میں, تو انہوں نے ایک بلیزر پہن لینے ہیں ساتھ میں, بلیزر شوٹنگ کر لیتے ہیں ساتھ میں. تو برات میں بھی اسی طرح شیروانی, وہ ولیمے پہ مطلب شوٹنگ وغیرہ, اور مہندی پہ کرتے پہنتے ہیں کیونکہ وہ اس نے خود بھی ویسٹ کوٹ کرتا پہنا ہوتا ہے. تو اسی طرح مطلب یہ چیزیں چل رہی ہیں ساری, زیادہ تر لائک یہی چیزیں کرتے ہیں. زبردست, بالکل ٹھیک ہے. اچھا یہ بتائیے, ہم جیسے کہ گروم کے حوالے سے, دلہا کے حوالے سے بات کر رہے ہیں, جناب دلہے کا میک اپ زیادہ آتا ہے یا کم آتا ہے؟ بہت کم آتا ہے. کم آتا ہے؟ کم آتا ہے کیونکہ جتنی کانشیس فیمیلز ہیں اپنے میک اوور کو لے کے, میلز بہت کم ہیں. لیکن یہ ہے کہ جو دولہے ہیں میرے وہ ڈریسز پہ بہت زیادہ زور دیتے ہیں میک اوور کی نسبت. دولہے ڈریسز پہ زیادہ زور دیتے ہیں, اور تھوڑا اچھے برانڈ پہ اگر آپ جاتے ہیں تو میک اوور دولہوں کو کروانا چاہیے. لیکن میں نے بہت جگہ سے دیکھا ہے کہ دولہے ڈریسز بہت اچھا کرواتے ہیں لیکن ان کا سیلون اچھا نہیں ہوتا, یا ان کی سلیکشن اچھی نہیں ہوتی سیلون کی کو جہاں پہ وہ جاتے ہیں. اس لیے میں کہتا ہوں کہ وہ جو دولہے ہیں وہ کم جاتے ہیں پارلرز پہ, لیکن ٹھیک ہے, لیکن ان کا زور زیادہ جو ہے ڈریس پہ ہوتا ہے.
ٹھیک ہے. ہاں ہمارا تو ویسے فیلڈ نہیں ہے, میں کیونکہ میں صرف برائڈس کرتا ہوں, اس لیے میرا میلز کے ساتھ اتنا. آپ کیا ریکمینڈ کرتے ہیں کہ دلہا کو میک اپ کروانا چاہیے؟ دیکھیں وائی ناٹ شیور, دیکھیں آپ کی ایون اگر ہم اسکرین پر آتے ہیں تو ہم تھوڑا سا میک اوور ضرور کرتے ہیں اپنے ڈارک سرکلس کو چھپانے کے لیے, ایکنی کو چھپانے کے لیے. جو میلز کے سیلون ہیں وہ بڑا اچھا کام کر رہے ہیں, بہت سے ایسے سیلون ہیں جو بہت اچھا کام اس وقت کر رہے ہیں, وہ میلز کو بھی بہت اچھا انہینس ان کے فیچر کو کر رہے ہیں, بہت اچھا گلو دے رہے ہیں, اتنا اچھا آپ ڈریس پہنتے ہیں. میں کہتا ہوں دن آپ دلہے کو دیکھیں اور پھر بارات والے دن دیکھیں تو شائن ہی اتنی مار رہا ہوتا ہے کہ بندہ پریشان ہو جاتا ہے ہوا کیا ہے. نہیں یہ دیکھیں یہ کریڈٹ تو وہ خوشی کی شائن ہوتی ہے یا میک اپ کی شائن ہوتی ہے؟ نہیں یہ دونوں چیزیں بلینڈ کر لیں, اس میں خوشی بھی شامل ہے, اس میں میک اپ بھی شامل ہے, اس میں ایک آرٹسٹ کی بھی محنت شامل ہوتی ہے. ایسا نہیں ہے کہ اگر اس کی خالی خوشی ہے اور آرٹسٹ اچھا نہیں ہے تو وہ کبھی بھی گلو نہیں کرے گا. تو اس لیے جتنے بھی سیلون ہیں جو اچھا کام کر رہے ہیں جانا چاہیے, میرا خیال ہے. جتنی اویئرنیس لڑکیوں کو اتنی اویئرنیس لڑکوں کو بھی ہے, لیکن یہ ہے کہ تھوڑا سا سلیکشن ان کی غلط کم ہے تھوڑا سا فیمیلز کی نسبت. ہاں obviously لڑکیوں کو ذرا زیادہ کچھ بننا سنورنا اور لیکن میرا خیال ہے جانا چاہیے, کیونکہ میلز کو بھی جانا چاہیے, کیونکہ ان کے بھی ڈارک سرکلز پرابلم ہے, ایکنی ہے, یا ان کے بھی چھائیاں ہیں, یا کوئی فیئر نہیں ہے, تو وہ چاہتا ہے کہ اپنی برائڈ کے ساتھ بیٹھ کر وہ بھی کمفرٹیبل فیل کرے, اس کے اندر بھی وہ کانفیڈینس لیول آئے گا, کیونکہ دیکھنا ہے دونوں نے دیکھنا ہے کہ دولہا زیادہ اچھا لگ رہا ہے, دلہن زیادہ اچھی لگ رہی ہے, تو وہ کمبینیشن اس دن ہوتا ہے, تو اس لیے تھوڑا سا جانا چاہیے میرا خیال. بالکل ٹھیک ہے, زبردست. اچھا جناب آپ بتائیے کلر اسکیم پر کام کیسے کرتے ہیں دلہے کی حوالے سے؟ ہم بارات کی بات کریں, ولیمے کی بات کریں اور مہندی کی بات کریں. مہندی تو کنفرم ہوتا ہے نا کہ یلو اور وائٹ ہی ہوتا ہے, یا اب چینج ہو گیا, اب چینج ہو گیا, اس میں گرین آ گیا ہے, اورنج آ گیا ہے. میں ریکمینڈ کرتا ہوں اپنی طرف سے, مطلب یہ سارا کچھ ہوتا ہے کمپلیکشن پہ, گروم کے کمپلیکشن پہ. اگر گروم کی ہم بات کرتے ہیں تو اگر اس کا کمپلیکشن فیئر ہے تو کوئی بھی کلر اس پہ اچھا جاتا ہے, مطلب ڈارک کلر بھی پہنائیں گے تو اچھا جائے. اگر اس کا درمیانہ سا ہے, گندمی کلر ہے, تو پھر اس کے حساب سے ہم کرتے ہیں, جیسے کہ لیمن گرین ہو گیا, لائٹ گرین کلر ہو گیا, پھر اولیو گرین. لیمن میں تو کچھ زیادہ ڈارک لگتا ہے. نہیں لیمن گرین کلر جو ہوتا ہے بالکل لائٹ کلر ٹون ہوتی ہے وہ, مطلب پھر جیسے ایکوا گرین ہوتا ہے, اس طرح کے مطلب شیڈڈ جو ہوتے ہیں. پھر جو تھوڑا سا ڈارک ہوتا ہے, جیسے ہمارے ماشاءاللہ پنجابی ہیں تو وہ ان کے لیے پھر ہوتا ہے ایوری کلر زیادہ ہم ریکمینڈ کرتے ہیں, ایوری اور وائٹ سے تھوڑا لائٹ جو ہوتا ہے. پھر پاؤڈر پنک کی لائٹ شیڈ میں چلے جاتے ہیں, مطلب یہ مہندی کے لیے زیادہ بہتر رہتے ہیں. اور بارات کے لیے اس وقت جو زیادہ مطلب ان ہے وہ نیوی بلو بہت ان ہے اس وقت. اچھا, شیروانی کے لیے پسند کیا جا رہا ہے. اس میں یہ ہے کہ ہم تھوڑا سا نا ٹپس بھی دے دیتے ہیں, جیسے بھائی بتا رہے تھے, ہم تو خود ہی بتا دیتے ہیں کہ اگر آپ نے میک اپ نہیں کروانا تو اس میں پانی زیادہ پئیں, نیند اپنی پوری لیں, جوسز لیں آپ, تاکہ آپ کا فیئر ہو جائے گا کلر, تو آپ کو ضرورت ہی نہیں ہوگی وہاں پہ جانے کی. تو اسی حساب سے مطلب ان کے کلر ہو جاتے ہیں, اور کپڑے کے کلر بھی. اور بارات بھی اسی طرح ہی ہوتی ہے, مطلب کہ اگر نیوی بلو ہے تو بلیک میں ساتھ میں دوستوں کی شیروانی ہو گئی یا نیرو جیکٹس ہو گئی, جو بھی وہ چاہیں. ولیمے پہ یہ ہے کہ تھوڑا اس دفعہ میں ڈیفرنٹ کر رہا ہوں, لیکن ہر بندہ اپنے حساب سے. پہلے ہم بارات کو کمپلیٹ کرتے ہیں نا. بلو کلر کی آپ نے کہا کہ شیروانی آج کل پسند کی جاتی ہے, بہت زیادہ. کمبینیشن کیا ہوتا ہے اس کے ساتھ؟ یہ ہوتا ہے ایوری ٹراؤزر ہوتا ہے, اور نیوی بلو اندر کرتا ہوتا ہے, انر کرتا جو ہوتا ہے, اور اس کے ساتھ نیوی بلو ٹربن ہوتی ہے, اور شو بھی اسی فیبرک کا بنتا ہے جس فیبرک کی ہم شیروانی بناتے ہیں, اور اسی کا موٹیو لے کے, ڈیزائن لے کے اسی کو اوپر پیسٹ کرتے ہیں اس کے ساتھ نا. یہ بارات کا مطلب اس طرح ہوتا ہے. اور برائڈ کا بھی اسی طرح ہے. برائڈ کے اب جیسے اس کا دیکھتے ہیں, کیونکہ وہ آپ کو پتا ہے برائڈ نے تو میک اپ کروانا ہی کروانا ہے, چاہے کچھ بھی ہو جائے. اس میں پھر ہم ان کی جولری دیکھتے ہیں, کہ وہ جولری کس طرح کی پہن رہی ہے, مطلب کندن پہن رہی ہیں, یا انٹیک پہن رہی ہیں, یا مطلب ڈائمنڈس پہن رہی ہیں, یا شائن میں جا رہی ہیں, یا سونا گولڈ کلر کا پہن رہی ہیں. پھر اس حساب سے ان کا مطلب جوڑے کا کلر سلیکٹ کرتے ہیں, جس میں ریڈ کی ٹونز بھی ہوتی ہیں, میرون بھی ہوتی ہیں. پھر سم ٹائم یہ ہوتا ہے کہ لڑکی کا کلر بہت فلیئر ہے, اسے بالکل لائٹ میک اپ کی ضرورت ہوتی ہے. اس میں پھر ہم جو ہمارے پسٹیشو کلر ہوتے ہیں, لائٹ کلر جو ہوتے ہیں, ہم اس میں جاتے ہیں زیادہ. اس میں مطلب کہ اس کو ریکمینڈ کر دیتے ہیں. پھر دوپٹہ ڈارک کر دیا, مطلب پاؤڈر پنک کلر کی قمیض کر دی اس کی, یا کرتی کر دی, یا فراک, یا جو بھی پہننا چاہے وہ, لہنگا چولی پہننا چاہے, مطلب کچھ بھی. دوپٹہ ڈفرنٹ کر دیتے ہیں, پھر ریڈ کر دیتے ہیں, میرون کر دیتے ہیں, یا پھر سم ٹائم اسی کلر کا دوپٹہ لے کے اس کی پائپنگ فنکشنگ جو ہوتی ہے اس کی ساری وہ ریڈ میں چلے جاتے ہیں, اس کو مطلب بارڈر بنا دیا, اس کا ایپلک بیچ میں یوز کر دیا ریڈ کلر کا. یہ چیزیں اس طرح ہوتی ہیں. مطلب بالکل ٹھیک ہے. اچھا یہ بتائیے گا علی کہ جیسے کہ ہم نے گروم کے حوالے سے بات کی ہے, تو آپ نے بتایا کہ شیروانی بہت آج کل پسند کی جا رہی ہے. خواتین کی بات کرتے ہیں, لڑکیوں کی ہم بات کرتے ہیں, تو ان کی اپنی اپنی چوائسیز ہوتی ہیں, خود ہی ذہن بنایا ہوتا ہے کہ میں نے تو بارات والے دن بالکل آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں, لیکن ہیل مسٹ ہوتی ہے دلہن. نہیں, اس میں ایک اور چیز بھی مسٹ ہوتی ہے, وہ میں آپ کو بتاتا ہوں. ہم ڈیزائنر کے پاس آنے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ کی اپنی چوائس تو ہے, آپ پہ اچھا کیا جائے گا. ٹھیک ہے,
देखिए आपने चॉइस जेन में रखी हुई है, आपने पिक्चर देखी हाँ, है मुख्तलिफ डिजाइनर की, ठीक है। डिजाइनर के पास आने का मतलब ये है कि आपको 100% आपके बॉडी पे, आपके फेस के ऊपर चीज 100% जाए, ताकि देखने वाले को किसी किस्म की कोई ये ना लगे किसी किस्म की कमी है। उसमें क्या होता है कि उसमें हम ये चीजें खुद रिकमेंड करते हैं उनको कि ज्वेलरी के साथ आपको कलर ये ज्यादा अच्छा जाएगा, इस कलर के साथ आपका हाइट इतना होना चाहिए। अगर आपका हाइट 5 फुट, आजकल ज्यादातर जो आ रही है वो 5 फुट 5 इंच 5 फुट के बीच, 5.5 के बीच में ही है ज्यादातर लड़कियों की हाइट का। उसमें ये है कि फिर ग्रूम की हाइट पूछते हैं हम, ग्रूम उससे 4 इंच 3 इंच लंबा है, फिर 2.5 इंच से स्टार्ट होते हैं हम, 6 इंच तक हील पहनाते हैं उन्हें, फिर उसी हिसाब से उनकी लेंथ करते हैं, उसी हिसाब से उनका। और अगर ग्रूम की हाइट अच्छी ना हो तो फिर उसका भी कोई इशू नहीं है, उसका हल है। उसके लिए हम नैरो शूज बना के देते हैं, उसके नीचे हील होती है चाहे 3 इंच 4 इंच जितनी भी, लेकिन वो इतना कंफर्टेबल होता है कि वो मतलब फील नहीं होता। डिजाइनर कुछ भी बना लेता, उसके लिए इशू नहीं होता, ठीक है, क्योंकि कोई भी मसला है ना तो उसको दूर करना है, मैनेज करना, क्योंकि अगर डिजाइनर ये सब कुछ कर सकता है तो इसीलिए डिजाइनर है, अदरवाइज वो दर्जी भी कर लेता है, मतलब आम टेलर भी कर लेता है, काम तो सभी कर लेते हैं ना, ठीक है। तो ये इसीलिए डिजाइनर के पास लोग आते हैं। अच्छा, बारात तक की हमने डिस्कशन की है, वलीमे की भी हम डिस्कशन करेंगे, जरा बारात के हम मेकअप की बात कर लेते हैं इरफान से। इरफान, कितने दिन पहले दुल्हन की तैयारी शुरू हो जाती है, फेशियल और बड़ा कुछ होता है उसमें? तहमीना, हमारे पास जो बुकिंग है वो तकरीबन 3-3, 4-4 माह पहले की हो जाती है ब्राइड्स की, क्योंकि हमारे पास थोड़ा ब्राइड्स का काम बहुत ज्यादा है, तो इसलिए और आजकल तो जोर भी ठीक ठाक होगा अल्हम्दुलिल्लाह। जो सिटिंग होती है ब्राइड्स के फेशियल्स की शुरू हो जाती है, वो तकरीबन हमारे 15 डे पहले शुरू हो जाती है। एक फेशियल जो हम तकरीबन 20 या 15 से पहले दे देते हैं, और एक देते हैं हम मेहंदी से 1 दिन पहले। अगर उनकी कोई ट्रीटमेंट है, कोई एक्नी इश्यूज हैं, तो फिर जब वो हमारे पास बुकिंग के लिए आती हैं, अगर एक्नी इश्यूज हैं तो फिर उन्हें तभी से शुरू कर देते हैं। उसके अंदर थोड़ी सी हम क्रीम्स या कोई मेडिसन या कोई फेशियल्स उनको दे देते हैं, ताकि उनकी स्किन मेकअप के लिए रेडी हो जाए, और कवर करते हैं उनको कि इन्होंने हमारे पास आना है, बेस हमने बनानी है, ताकि हमें जो इनके इश्यूज हैं वो 2-3 माह में क्लियर कर लेते हैं, समझ आ जाते हैं, और जितने भी इश्यूज होते हैं वो हम उसको नीट कर लेते हैं, ताकि हमारे ऑन टाइम हमें कोई प्रॉब्लम ना। पिंपल्स के मसले को, अगर कोई लड़की आपके पास आई है और 2 माह बाद उसकी शादी है और मुंह पर बड़े बड़े पिंपल्स हैं, तो फिर उसको इलाज कर लेते हैं उसका, या फिर डॉक्टर के पास रेकमेंड करते हैं? अगर देखें 2 माह पहले अगर आ जाते हैं तो 2 माह में तो हम बहुत अच्छा क्लियर कर लेते हैं। वेरी गुड। हाँ, और अगर ऑन टाइम भी आ जाती हैं तो 20 साल का तजर्बा इसी काम के लिए है ना, कि हम उसको बेस के साथ इतना कि उसको नीट कर लेते हैं। अब बेसिस इतनी अच्छी आ गई हैं, उसका यूज इतना अच्छा तरीके से हम करते हैं कि उनकी जो ओरिजिनल स्किन है वो नजर नहीं आती। लेकिन यह है कि पिंपल्स का निशान हम कवर कर सकते हैं, लेकिन पिंपल का उभार जो है ये कोई भी नहीं खत्म कर सकता। जो उभार है वो नहीं खत्म किया जा सकता, लेकिन उसके जो जितना भी उसके स्पॉट्स वगैरह है वो हम बेस से उसे कवर कर लेते हैं। लेकिन अब की जो ब्राइड्स हैं उनको बहुत ज्यादा अवेयरनेस है, तमीना बहुत अवेयरनेस है, वो 2-3 माह पहले खुद ही आकर सेटिंग करवा लेती हैं कि हमारे ये इश्यूज हैं, हमने फलां जो ब्यूटिशियन है वो सिलेक्ट किया है, हमें जाना चाहिए उनके पास। तो मेरा ख्याल है अच्छी अवेयरनेस है, और जितना हमारा तजर्बा है हम कोशिश करते हैं कि जो सोच लेके आए हैं उस पर पूरा उतरें। दुल्हन के मेकअप में कितना टाइम लगाते हैं? मैं तकरीबन, हमारे पास 20 के करीब लड़कियां हैं। बताया आपने? जी, मैं उसी ये हवाले से बात कर रहा हूँ कि मैंने एक ब्राइड को सिर्फ 20 मिनट्स देने हैं। मैं उसको 20 मिनट मैंने 20 मिनट देने हैं। उसके अलावा जो उसके छोटे छोटे काम है वो हमारे जितना स्टाफ है, स्टाफ तो नहीं कहूँगा, हमारे कुरीक ही हैं, वो साथ काम करते हैं हमारे पास, तो वो काम जितने भी छोटे हैं वो करेंगी। जैसे 20 मिनट में आपने क्या करना है? बेस बनानी है, बेस, आईज मेकअप और लिपस्टिक, तीनों चीजें। ये पूरे फीचर में ये 3 चीजें हैं जो आपको अच्छा भी दिख सकता है, बुरा भी दिख सकता है। इसके अलावा जो मेन करना होता है वो मैंने कंटोर करना होता है, यानी मैंने पूरे फेस पे 3 चीजें हैं जो मैंने हाईलाइट करनी है, उनका आईज, लिप्स और कंटोर। और उसके बाद जब ब्राइड्स कंप्लीट हो जाती है, उसके जाने से पहले मैंने एक दफा उन्हें फाइनल टच देना है। अगर कोई उनके हेयर में कोई कमी रह गई या किसी से, तो वो कवर करनी है, या कोई मेकओवर में कोई मिस्टेक हो गई है, बात का काम करते करते आईब्रो खराब हो गई, लिपस्टिक खराब हो गई, या किसी का हाथ लग गया, तो फाइनल टच में वो कवर करना। हाँ, वरना मैंने 20 से 30 मिनट बस इनफ। अच्छा, मुझे ये बताइए, जहां पर हम दुल्हन की बात कर रहे हैं फेस के हवाले से, तो अब हम लेटेस्ट दौर की बात करें तो ड्रेसेस भी बड़े जबरदस्त और बड़े फैशनेबल, बड़े खूबसूरत हैं। ड्रेसेस के हवाले से हम बात भी कर रहे हैं अली शहजाद से। बाजू और हाथ, इनकी भी बेस करते हैं? देखें, अगर तो किसी ने मेहंदी नहीं लगाई
हाँ, ये तो हो ही नहीं सकता ना कि दुल्हन को मेहंदी ना लगे। तो ये ऐसा नहीं हो सकता, अगर मेहंदी लगी है तो उसके ऊपर बेस लग ही नहीं सकता। ठीक है। तो आर्टिस्ट का कमाल ये है कि जो उसका कॉम्प्लेक्शन है वो उससे बाहर कभी ना निकले। हाँ। मैं आपसे ये कहूंगा, जितने भी हमारे सुनने वाले हैं, हमारा प्रोग्राम कुछ ऐसे लोग भी देख रहे होंगे या ऐसे ब्यूटिशियंस भी देख रही होंगी जो अभी न्यू है इस काम में, बिल्कुल न्यू है, तो अच्छी जगह पे उन्होंने ट्रेनिंग नहीं ली, शायद आज मेरा सुनकर उनको भी एक टिप्स मिल जाए कि कभी भी गोरे रंग पे ना जाए, जो उनके हाथ पांव का कॉम्प्लेक्शन है उसके करीब तर रहे ताकि वो नेचुरल रहे। क्योंकि जितनी भी आप स्किन टोन को आप व्हाइट पे लेके जाएंगे वो थोड़े टाइम के बाद वो ग्रे पे चले जाएगा। ठीक है। इसलिए कोशिश कीजिएगा कि जितनी भी आपके पास ब्राइड आती हैं उनके कॉम्प्लेक्शन के हिसाब से कीजिएगा ताकि उनके हाथों और फेस का फर्क नजर नहीं आना चाहिए। ठीक है। अच्छा ये बताइए कि आजकल, बल्कि शुरू से ही मैं ये देख रही हूँ कि बारात वाले दिन लड़कियों का ये खसूसी कॉन्सेप्ट होता है और फैमिलीज का भी होता है कि लिपस्टिक रेड होनी चाहिए, दुल्हन तो रेड में सजती है। बहुत अच्छा लगता है, अच्छा लगता है क्योंकि लेकिन कुछ अरसे से ना ये ट्रेंड में थोड़ा सा आ गया है कि आईज मेकअप हम कर रहे हैं डार्क और इसमें लिपस्टिक कर देते हैं सॉफ्ट, क्योंकि अगर हम दोनों चीजें अगर डार्क कर देते हैं तो थोड़ा हैवी लुक में चले जाता है, क्योंकि अब ट्रेंड बहुत ज्यादा लेस मेकअप का आ गया है, नो मेकअप का आ गया है। दुल्हन का तो मेकअप फिर होता है ना, एक ही दिन तो होना होता है। नहीं देखें, दुल्हन का मैं आपको बता रहा हूँ, ऑनेस्टली आपको बताऊं कि मैं अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने इतने टाइम में मुझे इतना कर दिया है कि अगर हम उसको अच्छा बेस और कंटोर कर देते हैं तो उसके लाइनर से ही हम उसकी इतनी ग्रेस ले आते हैं कि किसी चीज की जरूरत नहीं रहती। हम उनके इतने अच्छे फीचर एनहांस कर देते हैं कि जरूरी नहीं है कि जब तक आप उसको रेड लिपस्टिक लगाएंगे, डार्क मेकअप करेंगे, आईज मेकअप बहुत बाहर करेंगे, शिमरी करेंगे तो ही उसका ग्लो आएगा। नहीं, ऐसा नहीं है। बाज का तो इतना लेस मेकअप करके हम हेयर स्टाइल जो है, हेयर डू बहुत अच्छा कर देते हैं, उसे हैवी कर देते हैं, उससे उसकी पर्सनैलिटी चेंज हो जाती है, उसके फीचर चेंज हो जाते हैं। कोशिश करते हैं कि लेस मेकअप करें। डिमांड आप बिल्कुल सही कर रही है कि भाई एक लाइफ में एक टाइम बनना है ब्राइड, तो मेक ओवर तो करवाने आई है तो करना भी है, लेकिन बहुत सारे जो मेकअप आर्टिस्ट हैं वो जो अच्छा काम कर रहे हैं वो फीचर देखकर काम करते हैं, क्योंकि जितने जो बर्दाश्त वो कर सकता है, जितना वो उसके फीचर पे जाकर वो मेकअप एडजस्ट हो सकता है, वो उतना मेकअप करते हैं। हेयर डू की जहां पर हम बात करते हैं तो यकीनन आजकल की और पुरानी भी जितनी भी दुल्हन की हम बात करते हैं उनके सर पे दुपट्टा होता है, बड़ी खूबसूरत लग रही होती है, बॉर्डर्स बने होते हैं, बॉर्डर्स पर भी हम बात करेंगे। हमारे डिजाइनर जो हमारे साथ मौजूद है जनाब अली शहजाद, ये बताइए आप इरफान कि हेयर डू में जो आपकी बैक कॉम्बिंग है, बड़ा रवाज है इसका। जी। अक्सर औकात ये देखा गया है कि जिस दुल्हन की बैक कॉम्बिंग नहीं होती वो बड़ी कैजुअल सी लग रही होती है। दुल्हन तो वो है ना जो जितना भी मजमा है उसमें एक ही और बड़ी खूबसूरत है और सबसे हटके और सबसे प्यारी है। तकरीबन तहमीना हमारा ये जो हमारी फील्ड है इसमें ये कुछ सालों से बड़ा अच्छा ट्रेंड आया है जो एक्सटेंशंस का है। एक्सटेंशंस ने ना हमारी भी मुश्किल आसान कर दी है, बाल भी बचा लिए हैं ब्राइड्स के, क्योंकि हम दो तीन एक्सटेंशंस लगाते हैं, ना बैककमिंग करनी पड़ती है, ना उन्हें हैवी उनको रोल्स करने पड़ते हैं, ना जेल लगाना पड़ता है। इससे हम लगाते हैं एक्सटेंशंस के साथ काम करते हैं। अच्छा। और थोड़ा सा फ्लिप देते हैं और मेरा ख्याल है कि वो 2 से 3 मिनट के अंदर जितनी भी बैककमिंग है वो खोल सकती है खुद ही, विदाउट एनी हेल्प। अच्छा। तो अब तो जो अच्छा मुझे पुराने जमाने में चीज पता चली आपसे, बताइएगा जरा इरफान कि आप एक्सटेंशंस के जरिए से हाइट दे देते हैं, बैककॉम नहीं करते? बैककॉम नहीं करते, सिर्फ हमने फ्लिप के अंदर 2 से 3 दफा बैककॉमिंग देनी और फ्लिप उनका तैयार है। ठीक है। बाकी हमने सारा काम जो एक्सटेंशंस के साथ करना है। ओके, चाहे वो जूड़ा है या वो कर्ल्स हैं, जो भी है। मार्केट में इतनी अच्छी चीजें आ गई हैं, जोड़े के डोनर्स वगैरह आ गए हैं, एक्सटेंशंस वगैरह आ गई हैं, जिससे ब्राइड्स का प्रॉब्लम हल हो गया। हमारा टाइम भी बहुत बच जाता है उसके अंदर। हम वो सेटिंग करते हैं, रोल्स लगाते हैं, उसके ऊपर हम दुपट्टा सेटिंग कर देते हैं और साइड पर हम जो है बहुत ज्यादा एक्सटेंशंस का यूज कर रहे हैं, क्योंकि वो एक्सटेंशन जितनी भी मार्केट में आई वो बहुत ज्यादा कटिंग वाली हैं, कलर वाली हैं। उससे अगर उनके अपने नेचुरल बाल अच्छे नहीं है तो वो एक्सटेंशन से उसका प्रॉब्लम हल कर देते हैं। वैरायटी बहुत ज्यादा और बहुत ज्यादा अच्छी भी लगती है, क्योंकि कोई ब्राइड है जिनको परमिशन नहीं है फैमिली से कटिंग करवाने की, तो हम जब उन्हें कटिंग वाली एक्सटेंशन लगाते हैं उनका प्रॉब्लम हल हो जाता है और लुक में भी ज्यादा इजाफा होता है। हाँ। खूबसूरती में भी इजाफा होता है। बिल्कुल ठीक है जनाब। मेकअप आर्टिस्ट तो यकीनन एक बड़ा जबरदस्त प्रोफेशन है और खूबसूरत बनाने में, संवारने में, अच्छा दिखाने में मेकअप आर्टिस्ट का बड़ा हाथ होता है। पिछले दिनों सोशल मीडिया पर एक पोस्ट बड़ी वायरल हो रही थी, शायद आपकी नजरों से वो गुजरी भी हो, कि उसमें एक लड़की है, बड़ी मुनासिब सी नॉर्मल सी उसकी रंगत है और फीचर्स भी नॉर्मल से हैं, थोड़ी सी हेल्दी भी है, लेकिन जब वो बनी दुल्हन तो उसको अश अश करके सब देख रहे हैं, लेकिन जब मेकअप उतारा तो फिर उसको ताना
ताने भी खूब मिले। मेरा ख्याल है कि यहाँ छोटा सा वाकया बयान कर दूं कि पहली नजर ही तो काम करती है। हाँ। जैसे मजनू से किसी ने पूछा था तूने लैला में देखा क्या, उसने कहा मैंने तो जो पहली नजर देखी तो उसके बाद लैला को देखा ही नहीं। तो मेरा ख्याल मेकअप आर्टिस्ट जब एक दफा ये कमाल दिखा देता है, वो किसी के दिल में उतर जाती है, तो उसके बाद उसे फिक्र नहीं होनी चाहिए कि लाइफ टाइम में मुंह धुले जो मर्जी हो, क्योंकि घर बन गया उसके दिल में। ये सारा मेकअप आर्टिस्ट का कमाल है। तो मेरा ख्याल है कि ऐसा नहीं, या ऐसा मजाक या ऐसी सोच नहीं रखनी चाहिए कि मुंह धुलने के बाद क्या चीज है, क्योंकि जब देखे फर्स्ट नाइट में अगर माँ बाप दुआ करते हैं कि हमारी बेटी का घर बस जाए, उसके दिल में हमारी बेटी का प्यार बस जाए, तो अगर वो उसको पहली नजर में अच्छी लगती है तो शायद वो कभी भी वो दूसरी नजर से वो देखेगा ही नहीं, वो मोहब्बत उसके दिल में आ जाएगी। तो मेरा ख्याल है ब्राइड्स को अच्छा मेकओवर करवाना चाहिए, कभी नहीं सोचना चाहिए कि उनके फीचर क्या हैं, वो मोटी हैं, काली हैं, कैसी भी है। नहीं, वो दिन बहुत इंपॉर्टेंट है, वो कभी नहीं दोबारा आएगा, इसलिए उसे करवाना चाहिए। आ जाता है तो हम हैं ना दोबारा। हाँ, ये बात है ना। अच्छा, आप ये बताइए मुझे अली शहजाद, हमने बारात की हद तक तो बात की है, वलीमे की बात करते हैं। वलीमे पे कैसे ड्रेसेस चल रहे हैं आजकल? जो ज्यादा चल रहे हैं आजकल मैक्सी ज्यादा इन है, मतलब मेल्स की बात, मेल्स में ज्यादा टक्सीडो पैंट कोट, नैरो जैकेट्स ज्यादा इन है, शॉर्ट कोट, साथ में उसी फैब्रिक की पैंट और साथ में उसी के जूते, और उसके जिस कलर का ब्राइड ने जोड़ा पहना उस कलर की वो या टाई मैचिंग कर लेते हैं, थोड़ी सी वो दे देते हैं उसके। उसके अलावा जो बहुत सिंपल से होते हैं, जो मतलब थोड़े से हमारे कुछ पंजाबी ऐसे देसी भी है ना, उनके लिए फिर वेस्ट कोट, हाँ जी बिल्कुल, उनके लिए फिर ये होता है कि थोड़ा हम सिगरेट पैंट बना देते हैं, शॉर्ट कुर्ता बना देते हैं, ऊपर फिर नैरो जैकेट बना देते हैं, मतलब बाजुओं के साथ ना वेस्ट कोट टाइप ही होती है, लेकिन वो नैरो जैकेट होती है। वो ठीक है, बहुत ज्यादा चेंज हो गया, अब कॉन्टेक्ट होता है लड़की लड़के का। हाँ। क्योंकि अब जितने भी हमने देखा है वो ड्रेसेस है ना, वो सर की बात को बढ़ा रहा हूं, क्लास लगवानी है, लोगों की कॉन्टेक्ट होता है। देखे वो एक जो है सच्चाई को मानना चाहिए। देखे अगर किसी का 2 माह पहले या 4 माह पहले निकाह हो गया, अगर वो उससे कॉन्टेक्ट करते भी आपका ड्रेस का कलर क्या है, तो ये कोई बुराई नहीं है, अच्छी बात, ये अच्छी बात है। हमारे दीन में तो किसी को पसंद करना तो कह देते हैं आप सामने बैठा कर कह दो, बिल्कुल ऐसा कोई नहीं ऑब्जेक्शन होना चाहिए। देखें किसी भी दायरे में रह के अगर कोई काम किया जाता है उस पर ऑब्जेक्शन नहीं है। ये मैं कह रहा हूँ कि अब इतना हमारा अच्छा कॉन्सेप्ट हो गया है लड़की लड़के का, एक दूसरे से वो पूछ लेते हैं कि भी आपके ड्रेस का क्या कलर है, वो पूछ लेते हैं आपके ड्रेस का कलर है। अली से कर रही है, आपसे नहीं कर रही, मैं अली की बात को बढ़ाने के लिए कर रहा हूं। अली बताएं। जी जी, इसी तरह इसी बात को बढ़ाएंगे। पता क्या होता है, डिजाइनर के पास ना आने का मतलब ही यही होता है कि आपको क्या अच्छा लगेगा। उनका सम टाइम होता है प्लान, जैसे भाई बता रहे थे प्लान होता है, लेकिन ये कि हम लोग चेंज कर देते हैं, हम लोग बताते हैं क्योंकि हम ऑल ओवर देख रहे होते हैं ना, वेडिंग देख रहे होते हैं, एक चीज नहीं देख रहे होते हैं। हम जब रिकमेंड करते हैं, हम उसको फ्लावर भी रिकमेंड करते हैं, डेकोर भी रिकमेंड करते हैं, ज्वेलरी भी रिकमेंड करते हैं, इवन के मेकअप भी रिकमेंड करते हैं कि आपको इस तरह का मेकअप अच्छा जाएगा, इस तरह की होना चाहिए। ये चीजें होती हैं, खाली कपड़े नहीं होते, खाली बहुत सी चीजें होती हैं, सब कुछ मिलके फिर एक ब्राइड तैयार होती है। खाली अगर हम एक चीज को लेके बैठेंगे ना, कभी एक चीज यहाँ से हो गई है तो ये ठीक है। समटाइम क्या होता है कि जैसे मेकअप किसी और जगह से हुआ है, हमें वो बताते हैं कि ये फलां जगह से हमने किया हुआ है, मतलब मरीम ख्वाजा से किया या किसी ईच एंड एवरीथिंग जितने भी हैं उनसे किया हुआ है, तो वो जोड़ा हमसे कर रहे हैं, तो हम उन्हें बताते हैं कि आपने वहां से किया, लेकिन फिर ये कि ये कलर हम आपको दे देते हैं, ये अपने मेकअप आर्टिस्ट के पास ले जाएं और उनको बताएं कि ये मेरे जोड़े का कलर है, मुझे ये चीजें चाहिए, ताकि वो उस हिसाब से, इस हिसाब से जाए, फिर वो उसी तरह होता है। तो फिर इसलिए सारी चीजें फिर एक्यूरेट होती हैं। अच्छा, मुझे क्या बताएं अली के, जहाँ पर हम मेल की बात करें वहां पर फीमेल में वलीमे वाले दिन ये कॉन्सेप्ट है कि थोड़ा सा लाइट होना चाहिए, क्यों है ऐसा ना? ऐसा है, मैं बताता हूँ आपको। अब देखें कि 2 दिन का फंक्शन आपका होता है बड़ा हल्ले गुल्ले वाला, मेहंदी का बहुत हल्ला गुल्ला होता है आपका, उससे पहले ढोलक हो रही होती है घर में, या एक आध 3-3, 4-4 दिन पहले इवेंट स्टार्ट हो जाता है। वलीमा जो होता है वो एक रिलैक्स डे होता है, मतलब बारात हो गई, शादी हो गई, लड़की अपने घर की होगी, लड़का मतलब ले आया उसे, उसके बाद क्या होता है वो आपका फैमिली फंक्शन होता है सारा, उसमें आपको लोगों ने आना है, आपसे मिलना है, मतलब आपको हक करना है, गले मिलना है, हाथ मिलाना है। उसमें कलर लाइट इसलिए ज्यादा रखते हैं कि एक तो वो देखने वाले को सॉफ्ट, उसकी मतलब ब्यूटी सारी नजर आए, सॉफ्ट नजर आए, ना कि वो जैसे पिछले 2-4 दिन में उसे देख रहे हैं कि मतलब फुल भरी हुई है, ज्वेलरी, मेकअप, ये वो, मतलब उस चीज को थोड़ा लाइट करने के लिए हम लोग ना कलर लाइट रखते हैं ज्यादा। लेकिन अब ये ट्रेंड थोड़ा सा कराची में चेंज हो रहा है। अच्छा, कराची में चेंज हो रहा है। अब वो पहले हम जितने बना रहे थे मतलब पेस्टल कलर में ज्यादा जा रहे थे, मतलब अब वो क्या कर रहे हैं कि वो शर्ट का कलर डार्क कर रहे हैं, अच्छा, दुपट्टा और लहंगा अगर यहाँ नीचे मैक्सी का कलर है तो उसको फेडिंग करवा दियो, वो लाइट में जा रहे हैं। ये थोड़ा सा चेंज आ रहा है,
ये आ रहा है। और पसंद मैक्सी ज्यादा की जाती है, ज्यादातर मैक्सीज के सेकंड वलीमा जिसे हम कहते हैं, उसके मैक्सी ज्यादा की जाती है, क्योंकि फर्स्ट डे के लिए लड़की जो होती है हम रिकमेंड करते हैं उसकी हाइट के हिसाब से। जाहिर बात है, मतलब किसी पे लहंगा चोली बहुत अच्छी जाती है, किसी पे शर्ट बहुत अच्छी जाती है, लॉन्ग शर्ट बड़ी, किसी पे टेल बड़ी अच्छी जाती है, किसी पे ये होता है कि शॉर्ट शर्ट के साथ फ्लेरी, जैसे हमारा ट्रेडिशनल हमारी वालदा या हमारी नानी दादी वो पहना करती थी, वो लंबे लंबे शरारे, ठीक है, तो वो भी रिकमेंड करते हैं, तो बड़े खुश होते हैं लोग। अब मैंने पिछले सीजन में मेरा ख्याल है कुछ भी नहीं 60-70 ऑर्डर ऐसे बनाए हैं जो मतलब कि जितनी उसकी थीम थी सब ओल्ड थी, ठीक है, मतलब शरारे गरारे, फिर वो सदा पैंट खुली खुली, मतलब शॉर्ट शर्ट गोटा लगा के, मतलब गोटे वाले काम ज्यादा, इस तरह की चीजें जो ना। अब ट्रेंड वापस जो आहिस्ता आहिस्ता चेंज, हर 3-4 साल बाद 5 साल बाद ना चीजें चेंज होती रहती हैं। अब इस साल भी, अब नेक्स्ट आप देखेंगे इंशाल्लाह अगले सालों में ये कलरफुल भी चेंज हो जाएंगे। जो हम लाइट 5-6 साल से लाइट कलरों में खेल रहे हैं, ये अब डार्क कलरों में जाना शुरू हो गया दोबारा, ठीक है, जैसे कि पहले था। जब आप देखा होगा, आप पिछले कोई 20 साल पहले चले जाएं तो अगर लाल जोड़ा पहना हुआ है दुल्हन ने, तो अगले दिन वो ऑरेंज कलर का, रस्ट कलर का पहन लेती थी, पिंक कलर का पहन लेती थी, डार्क पिंक कलर का। अब वो चीजें रिपीट होना शुरू हो गई हैं वापस आहिस्ता आहिस्ता, और लोग लाइक कर रहे हैं, मतलब पसंद कर रहे हैं। वो थक जाता है ना एक चीज को देख देख के कि उस शादी पे गए थे कि वो भी इसी तरह था, बिल्कुल ठीक है, इस तरह वो चेंज, थोड़ा ट्रेंड चेंज हो रहा है। फिर इसमें थोड़ा डिफरेंट ये है कि ब्राइड तक और मतलब शादी तक तो ठीक रहता है सीन, लेकिन जब हम किसी मॉडल का या ड्रामा आर्टिस्ट का या किसी स्टार का काम करते हैं वो बिल्कुल इससे हट गया है, बिल्कुल उससे बिल्कुल डिफरेंट हो जाता है। समटाइम ये होता है कि मतलब क्लाइंट भी मेरा है, मतलब ब्राइड का भी ग्रूम का भी जोड़ा मेरे से बन रहा है। अब वहाँ कोई स्पेशलिटी है, कोई सेलिब्रिटी आ रही है, वो आगे बता देते हैं कि हमारे कपड़े वहां से बने, वो भी हमारे पास आ जाती है। अब फिर हमें उन दोनों को बैलेंस भी करना पड़ता है, क्योंकि वो सेलिब्रिटी है और वो उस दिन की सेलिब्रिटी है ब्राइड ग्रूम, ठीक है, इसलिए उधर भी थोड़ा सा हमें ध्यान करना पड़ता है, ख्याल करना पड़ता है कि उनको भी उस लेवल पे लेके जाएं ताकि वो भी अपनी जगह ठीक रहें और ब्राइड और ग्रूम भी अपनी जगह ठीक रहें। बिल्कुल आपने ठीक कहा, बिल्कुल। अच्छा जनाब, वलीमे के मेकअप के हवाले से बताइएगा कि वलीमे का मेकअप कैसा चल रहा है? देखिए वो ड्रेस पर ही डिपेंड करता है, क्योंकि कोई हमने बहुत ज़्यादा ट्रेंड को चेंज किया है, बहुत सॉफ्ट कलरों के साथ हमने डार्क कलरों को भी खेल के देखा है। लाइक का जैसे पिंक कलर है तो हमने उसके साथ बहुत ज्यादा पर्पल करके भी मेकअप करके देखा है। वो बड़ा प्यारा लगता है, बहुत अच्छा लगता है, कॉम्बिनेशन हो जाता है हमारे लिए। जो सॉफ्ट कलर है ना, ये हमारे लिए खेलने का बड़ा अच्छा काम करते हैं रंगों के साथ, क्योंकि हम करते हैं उसमें कोशिश करते हैं कि जो उनका ड्रेस का कलर है वो लाइट है उसको लिपस्टिक में ले जाएं, और जो आई मेकअप है वो हमारे लिए एक खुली ऑप्शन हो जाए तो हम उसे मल्टी कलर्स में दे देते हैं। अच्छा, ये ट्रेंड अब बदल गया है ना, कि जैसे अक्सर कहा जाता था, देखा भी जाता था, रेड कलर है ड्रेस का, पर्पल है, ग्रीन है, या कोई भी है, उसी तरह की आपका जो आई मेकअप है वो सेम करते थे। अब नहीं है ना, अब नहीं, बहुत चेंज हो गया है, क्योंकि देखें अब जितना लोगों की अवेयरनेस पे बहुत इस पे असर है कि लोगों को ये अवेयरनेस भी आ गई है कि ज़रूरी नहीं है कि आप जो भी ड्रेस पहन रहे हैं, जो भी आप कलर इस्तेमाल कर रहे हैं, सेम आपका मेकअप भी वो हो। क्योंकि देखें अगर कोई रेड कलर है, अगर किसी के बहुत पाउची लिप्स हैं, बहुत ज्यादा लिप्स बड़े हैं, पाउची हैं, हम कोशिश करते हैं कि उन पर रेड लिपस्टिक ना लेके जाएं। अरे पाउची लिप्स की तो डिमांड ही बहुत है। नहीं, पाउची अब जिनके नहीं होते वो बना लेते हैं पाउची। देखिए मैंने तो वर्ड अच्छा यूज किया, जैसे मैं मोटे लिप्स में कहूंगा तो वो लफ्ज अच्छा नहीं लगता। पाउची में तो ये है कि अगर बहुत ज्यादा है, मतलब फेस के हिसाब से, तो कोशिश करते हैं जितना देखें रेड कलर है वो बहुत ज्यादा इनहेंस होता है। इसलिए कोशिश की जाती है कि आप मेकअप आर्टिस्ट देख लेता है कि कौन से फीचर इसके ऊपर, कौन से कलर्स इसके ऊपर खिलते हैं। इसलिए मैंने तो देखा है कि मैंने रेड के साथ पिंक की भी लिपस्टिक लगा दी। अच्छा। हाँ, उसके साथ ये है कि आई मेकअप को डार्क कर दिया, लाइट और सॉफ्ट कर दिया। आपने जो सवाल था वलीमे का, वलीमे का सवाल था कि सॉफ्ट कलर जो है हमारे लिए बहुत अच्छा चांस है, उसके अंदर हमें मेक ओवर करने का बड़ा मार्जिन मिल जाता है। यानी जब पता चलता है कि दुल्हन का जो ड्रेस है वो लाइट कलर का है तो वारे न्यारे हो जाते हैं। तो हमें ना, हमारे पास तकरीबन 4 दिन की बुकिंग होती है, माइयों, बारात, वलीमा, मेहंदी की, और 3 दिन जो ब्राइड्स होती है बहुत हैवी मेकअप करवा कर ना, हैवी डू करवा कर वो अपने थक जाती हैं। उनकी कोशिश होती है कि हमारी जो सिमिलैरिटी ना आए, हमारी जो स्नैप्स के अंदर, मूवी के अंदर सिमिलैरिटी ना आए। तो हम भी कहते हैं कि यकसानियत जो है वो तस्वीरों में देखने में थोड़ा चेंज होना चाहिए। इसलिए कोशिश करते हैं कि अगर ड्रेस डिजाइनर ने उसका सॉफ्ट कलर रखा है तो हमारे मेक ओवर से भी उनका जो है सॉफ्ट ही रहना चाहिए, ना कि हम मेक ओवर इतना ओवर डू कर दें कि जो उनकी ड्रेस डिजाइनर की मेहनत है
وہ اسے ضائع کرتے ہیں. لیکن یہ ہے کہ ہمیں اچھا ہے کہ ہمارے لیے بہت اچھا ہے کہ ہمیں رنگوں کے ساتھ کھیلنے کا موقع مل جاتا ہے. بالکل ٹھیک ہے. آپ کی طرف آتے ہیں علی شہزاد. ماڈلنگ کے حوالے سے بھی بڑا اچھا نام بنایا ہے آپ لوگوں نے, کام کیا ہے. یہ بتائیے کہ اکثر اوقات جب ہم ڈریم فاگ دیکھتے ہیں, خصوصی طور پہ لڑکیوں کی بھی اور لڑکوں کی بھی, تو ان میں جو ڈریسز یوز کیے جاتے ہیں وہ عام روٹین میں آپ کے کہیں یوز نہیں ہوتے. فار ایگزامپل کیپ کی بات کریں تو 2 فٹ اونچی جا رہی ہوتی ہے. اسی طریقے سے ہم فراک کی, میکسی کی بات کریں تو کھڑے آپ یہاں ہوتے ہیں, آپ کی ٹیل جا رہی ہوتی ہے بہت دور تک. تو کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ میں آپ کو بتاتا ہوں, کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو ہم لوگ صرف پاکستان کے لیے نہیں کرتے, ہاں ہم پوری دنیا کے لیے کرتے ہیں, کیونکہ ہماری انٹرنیشنل مارکیٹ بھی ہے نا. اور ہمارے جیسے پاکستانی بہن بھائی جو ہیں دوسرے ملکوں میں ہیں, یو ایس اے میں ہے, یو کے میں ہے, ناروے میں ہے, آسٹریلیا میں ہے, وہاں وہ کیا چاہ رہے ہوتے ہیں, وہ ہمیں مکس چاہ رہے ہوتے ہیں کہ ہمیں ایسٹرن ویسٹرن مکس ملے کچھ. جب ہم کلیکشن بناتے ہیں, ہم نے اگر فار ایگزامپل میں نے 14 جوڑے بنائے ہیں برائڈل کے, مطلب برائڈل کے لحاظ سے بنائے ہیں, اس میں سے میں 6 پاکستانی بناؤں گا, 3 جو ہوں گے وہ انڈین سٹائل میں بناؤں گا, ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, اور باقی کے جو ہوں گے میں ایسٹرن ویسٹرن مکس کر کے بناؤں گا, ٹھیک ہے, تاکہ ہر طرح کے لوگ, ہماری مارکیٹ ایسی ہے نا پاکستان کی, وہ پوری دنیا میں ماشاءاللہ کام پسند کیا جاتا ہے, چاہے وہ جو برائڈل کا ہو یا مطلب دوسرے کام میں بھی, وہ ہمارے کام کو لائک کرتی ہے دنیا, کیونکہ ایک ٹریڈیشنل کام اور پراپر کام جو ہے وہ ہمارے پاکستان میں ہی ہوتا ہے, بلکہ انڈیا میں بھی ایسا نہیں ہوتا, وہ مٹیریل یوز نہیں ہوتے جو ہم لوگ یہاں کرتے ہیں. ہم لوگ مارجن کم رکھتے ہیں لیکن اس پہ انویسٹمنٹ زیادہ کرتے ہیں. لوگ کہتے ہیں کہ ڈیزائنر بڑے پیسے لیتے ہیں, لیکن یہ نہیں دیکھتے کہ ڈیزائنر لگاتا کیا ہے اور لگا کیا رہا ہے. پیور فیبرک استعمال کرتے ہیں, پیور مٹیریل یوز کرتے ہیں, 10 سال بعد بھی آپ نکالتے ہیں تو آپ کو ایسا لگتا ہے کہ یہ میں نے کل بنوایا تھا, ایسے ہوتا ہے. اور ایک چیز وہی, جب آپ سستی مارکیٹ سے لیتے ہیں تو وہ 1 ہفتے بعد نکالتے ہیں, وہ لگتی ہے 6 سال پرانی ہے. یہ فرق ہوتا ہے نا ان چیزوں. اس چیز کو ہم دیکھتے ہوئے پھر ریمپ پہ ہم لوگوں کو لے کے آتے ہیں, چاہے وہ فیمیل ہو یا میل ہو, کوئی بھی ہو, اس چیزوں کو ساری کو دیکھتے ہوئے مارکیٹ کو, اپنی پاکستانی اور انٹرنیشنل مارکیٹ کو لے کے وہ ڈریس کرواتے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ ماڈل کی جو ہوتی ہے نا, اس کی ہائٹ کے حساب سے ہم جوڑا ان کے پہناتے ہیں. آپ کی بات ایک ٹھیک ہے کہ برائڈ یہاں کھڑی ہے, ٹیل اس کی جو ہے اسٹیج کی سٹارٹ میں پڑی ہے, اس میں کیا ہوتا ہے کہ وہ ہماری کریٹیوٹی ہوتی ہے, جو ہم نے مطلب بنایا ہے, جو ہم اسے دکھانا چاہ رہے ہیں لوگوں کو, وہ مطلب ہمارے پاس 20 سے 25 منٹ ہوتے ہیں ایک پورے شو کے لیے. ایک ڈیزائنر کے پاس اتنا ٹائم ہوتا ہے نا, ٹھیک ہے, 15-20 لاکھ کی آپ نے انویسٹمنٹ کی ہے, ٹھیک ہے, لیکن آپ 15-20 لاکھ کی انویسٹمنٹ کو 12 یا 15 منٹ میں کنورٹ کرتے ہیں. اس میں تو آپ نے کوشش کرنی ہے, میں نے جو دکھا سکتا ہوں اس کو جتنا اچھا دکھاتا ہوں میں اس کو پریزنٹ کروں, دکھاؤں, تاکہ لوگوں کو پتا چلے. اس لیے یہ چیزیں ہوتی ہیں, مطلب کہ لمبے جوڑے, ڈیٹیلنگ کام, یہ ساری چیزیں. اس لیے یہ تھوڑا سا لوگوں کو لگتا ہے آؤٹ پٹ بھی, لیکن یہ کہ اب یہ ٹرینڈ چینج ہو رہا ہے. یہ بھی ٹھیک ہے, یہ ابھی آپ نے, بلکہ میں پچھلے شو میں آپ ہی کے چینل میں جیزی کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا, بڑی لمبی چوڑی اسی پہ ڈسکشن ہو رہی تھی. اب یہ ہے کہ ہم لوگ میوزک بھی چینج کر رہے ہیں, ٹرینڈ بھی چینج کر رہے ہیں, فیبرک بھی چینج کر رہے ہیں. اب ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ہم 90% جو ہے نا پاکستانی فیبرک کو ہی لے کے چلیں. ہم انٹرنیشنل جو مارکیٹ کے فیبرک ہے ان کو یوزنگ کم کر دی ہے. اس میں یہ ہے کہ ایک تو ہمارے, آپ کو پتا کووڈ کی وجہ سے ملک کے حالات بھی کافی کرائسس میں جا رہے ہیں, بزنس کمیونٹی بھی کافی پریشان ہے. ہم لوگ بھی مطلب اب لیبر تو چلانی تھی نا ہم لوگوں نے, مطلب کووڈ ہے کہ اگر ہم نہیں ان کو دیں گے تو وہ بیچارے کہاں سے کیا کریں گے, مسئلہ تھا سب کے لیے. اب اس کو پریزنٹیشن بھی ہم اس کی بھی دے رہے ہیں, اور ساتھ ساتھ اس کو لے کے بھی چل رہے ہیں کہ ہم پاکستانی مٹیریل کو زیادہ سے زیادہ لے کے چلیں, تاکہ ہمارے ملک کا نام بھی روشن ہو, ہمارے یہاں پہ ارننگ بھی زیادہ ہو لوگوں کی, اور مسائل بھی کم ہو. ٹھیک ہے, ان چیزوں کو بھی تھوڑا سا دیکھ رہے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. اچھا مجھے یہ بتائیے, جہاں پر ہم ماڈلز کی بات کر رہے ہیں, ہم ڈریسز کے حوالے سے بات کر رہے ہیں, آج کل یہ چیز بہت زیادہ پسند کی جا رہی ہے, خصوصی طور پہ کالج گرلز کی. جب ہم بات کرتے ہیں فراکس کو بہت زیادہ فلفی ہونا بڑا پسند کیا جاتا ہے. مجھے تو ایسا لگتا ہے کہ آنے والے چند سالوں میں جو آپ کے فراکس ہیں اس میں کئی لائٹس چھوٹی چھوٹی نہ ایڈجسٹ ہو جائیں. وہ ہو چکی ہیں, وہ پی ایف ڈی سی میں کر چکا ہوں میں. آپ اگر میرا وہ شو دیکھے تو اس میں یوز کر چکا ہوں, وہ لائٹس یوز ہو چکی ہیں, چائنا لائٹس تو باریک والی, وہ جوڑے کے اندر وہ ہو چکی ہیں. فلپی یہ ہے کہ کین اس میں نا 2-3 چیزیں بڑی خاص ہیں. ایک تو یہ ہے کہ اگر آپ خدا نہ خواستہ تھوڑی سی بلکی ہیں, اگر آپ کو لگتا ہے کہ میں خدا نہ خواستہ نہ بولیں, الحمدللہ اگر کسی کی صحت ہے تو کیا مطلب کچھ ہوتے ہیں نا, مطلب چاہ رہے ہوتے ہیں نا, کچھ لوگ چاہ رہے ہوتے ہیں, تو کین لگانے سے یہ ہے کہ وہ کور ہو جاتی ہے, وہ فلپی ہونے سے وہ اس کی کور ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے, وہ مطلب کہ اپنے آپ کو ایزی فیل کرتی ہے, یعنی کہ میں ایک چست جوڑا یا ٹائٹ جوڑا پہنوں گی تو مطلب کمفرٹ لیول نہیں میرا بہتر, دیکھنے والے کے لیے بھی اور میرے اپنے لیے بھی. جب وہ پہن لیتی ہے اس میں سب چیزیں جو ہے کور ہو جاتی ہیں. اس لیے آج کل جتنی زیادہ تر لڑکیاں وہ یہی چاہ رہی ہیں کہ فلپی ہو. مطلب ایک فراک بھی بنوایا نا, سمپل فراک انہوں نے بنوایا, تو انہوں نے کہا ہمیں کہ ایک اندر ایک نا آپ کین لگا دیں, ایک کین دے دیں تاکہ وہ کور ہو جائے. اور خاص کر ان لوگوں کے لیے
جو بہت زیادہ لین ہوتی ہیں, بہت زیادہ لین ہوتی ہیں جو لڑکی ہیں, مطلب کہ ان کی بھی کوشش ہوتی ہے کہ میں تھوڑی سی صحت مند دکھوں, اس کے لیے بھی بہت اچھا رہتا ہے. وہ کین ہم کر دیتے ہیں, اس میں ایک اسٹرکچر اچھا دکھتا ہے, جوڑا اچھا دکھتا ہے اس میں, اس وجہ سے تھوڑا رجحان زیادہ ہے. لیکن یہ رجحان اب پاکستان میں آیا ہے کوئی 2-3 سال سے, یہ پچھلے 25-30 سال سے یورپ میں آلریڈی یہ چل رہا ہے, یہ کنٹینیو ہے. وہاں سے کچھ چیزیں ہماری وہاں جاتی ہیں, بالکل ایسا ہی ہے نا, کچھ چیزیں وہاں آتی ہیں جو مطلب. اچھا مجھے بتائیں کین کی جہاں پر ہم بات کرتے ہیں, ایک اچھے زبردست قسم کے ڈیزائنر ہیں آپ, کین کو اٹیچ کروانا زیادہ بہتر ہے یا علیحدہ سے ویئر کرنا بہتر ہے؟ علیحدہ سے ویئر کرنا زیادہ بہتر ہے, اس میں کمفرٹ لیول آپ کا بہتر ہے. اس میں سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ایک کین آپ 10 جوڑوں کے ساتھ بھی یوز کر سکتے ہو. اگر آپ ایک ہی میں لگائیں گے تو وہی جوڑا پہن سکتے ہیں, اس کے بعد وہ دوبارہ آپ کو پھر نہیں بنوانی پڑے گی. اور سب سے زیادہ فائدہ یہ ہے کہ آپ کے پاس جوڑا جس طرح مرضی کا ہے, آپ نے تو کین کیری کر کے پھر وہی لک دے دی. بالکل ٹھیک ہے, وہ اس لیے زیادہ سیپریٹ زیادہ بہتر ہے, زیادہ اچھی لگتی ہے. بالکل ٹھیک ہے. لیکن کچھ جوڑے ایسے ہیں, کچھ جوڑے ایسے ہیں جن کے ساتھ ہی کرنی پڑتی ہے, مطلب وہ علیحدہ نہیں ہوتی. وہ تو پھر آپ کے ڈریس کی ڈیمانڈ ہے نا, لک نہیں آتی, مطلب اس کے بعد نا لک نہیں آتی. بالکل ٹھیک ہے. عرفان شیخ, ماڈلز کے میک اپ کے حوالے سے کیا رائے ہے, مشکل ہے؟ نہیں, ماڈل کا میک اپ میرا خیال بہت آسان ہے, کیونکہ ماڈل کے جو اپنا اس کی باڈی لینگویج ہے وہی بڑی کاؤنٹ کر جاتی ہے. بالکل, کیونکہ برائڈز کے اندر وہ کانفیڈنس لیول نہیں ہوتا جو ہمیں ڈریس کے ذریعے, میک اوور کے ذریعے, ہیئر ڈو کے ذریعے جی کرنا پڑتا ہے. لیکن میرا خیال ہے اس کی نسبت, جو برائڈ کی نسبت ماڈل کا میک اپ آسان ہے, بہت ایزی ہے. اور کیونکہ ماڈل کے جو اپنا ایک اس کے اندر جو ایک گاڈ گفٹڈ چیز ہوتی ہے کہ وہ کیمرے کو فیس کرنا جانتی ہے, تو لائٹ میک اپ میں بھی جو ہے وہ اپنے ویسے بھی ماڈل خوبصورت ہوتی ہے. نو ڈاؤٹ کہ ماڈل خوبصورت نہیں ہوتی, کیونکہ وہ کیمرے کے لیے بنی ہوتی ہیں, ان کے فیچر کیمرے کے لیے ہوتے ہیں. ماڈل بنے گئے وہ جو کیمرے کے اچھا لگے گا, جن کو فوٹو جینک فیس ہوگا. تو میرا خیال ہے میک اپ آرٹسٹ کے لیے آسانی ہے ماڈل کا میک اپ کرنے برائڈس کی نسبت, کیونکہ برائڈس پہ تھوڑی محنت زیادہ ہوتی ہے. کیونکہ ایک تو وہ کبھی بھی انہوں نے پالرس کا رخ نہیں کیا ہوتا, یا جاتے نہیں ہیں, یا بہت کم ہوتا ہے کہ وہ پالرس کا رخ کرتے ہیں. اس لیے وہاں میک اپ آرٹسٹ جو ہوتا ہے وہ کوشش کرتا ہے کہ اس کو جو اس کو نہیں بھی پتا نا, وہ اس کی مینٹالٹی کو کرتا ہے. کم سے کم ٹائم میں آپ نے کہیں تیار ہو کے جانا ہے تو کیا کیا کرنا چاہیے؟ کوشش کیجئے گا کہ آپ اپنے جو بیگ ہے اس کے اندر آپ اپنا جو پین کیک ہے وہ رکھ لیجئے گا, مسکارا رکھیں, اور لائٹ سے ایک لپ گلوس رکھ لیجئے گا. یہ 3 چیزیں ایسی ہیں, مسکارا, بیس اور لپ گلوس. فوراً آپ اس سے, ایک تو بہت ہیوی نہیں لگیں گی, ایزی بھی ہو جائے گا, اور آپ اسے ڈرائیو کرتے بھی آپ کر سکتی ہیں, آپ کہیں بھی جا رہی ہیں ٹریول کرتے بھی آپ اسے میک اوور کر سکتی ہیں. یہ 3 چیزیں اگر آپ کے پاس ہیں, اور لائنر ایکسٹرا اگر آپ کر سکتے ہیں تو لائنر کچھ لوگوں کو لگانا آتا ہے, کچھ کو نہیں آتا, مجھے بھی نہیں آتا. لائنر دیکھیں, لائنر ایک واقعی آرٹسٹ کا کام ہے نا, مشکل کام ہے, ہمارے پاس, کیونکہ دیکھیں اللہ تعالیٰ نے جو میں دیکھا, بہت دفعہ دیکھا کہ ہاف فیچر کسی کے کچھ کہہ رہے ہوتے ہیں, ہاف فیچر کچھ کہہ رہے ہوتے ہیں, کیونکہ کیمرے میں بھی وہ چیز نظر آ جاتی ہے جو ریئل میں نظر نہیں آتی. تو کسی کی آنکھ بہت چھوٹی ہے, کسی کی ایک آنکھ چھوٹی ہے, ایک کی بڑی ہے, کم کھلتی ہے, تو وہاں پر جو میک اپ آرٹسٹ ہوتا ہے اسے لائنر سے اسے کور کرنا ہوتا ہے, اسے کور کرتا ہے. ہمارے پاس جتنی بھی بچیاں سیکھتی ہیں, میرا خیال آئی میک اپ اگر وہ 3 ماہ میں سیکھتی ہیں تو لائنر انہیں 6 ماہ میں اس لیول پہ جاتا ہے, جس لیول پہ جی, کیونکہ لائنر جو ہے وہ ہر آنکھ کو چینج کر دیتا ہے. ایسے ہی اگر وہ اوور ڈو ہو گیا تو آپ کا میک اوور خراب ہو گیا, اگر آپ نے اسے باریک کر دیا تو میک اپ انہینس نہیں ہوتا. اس لیے لائنر جو ہے وہ آئیز میک اپ کی جان ہے. ٹھیک ہے, اس لیے جتنا بھی زیادہ ہے, آپ نے سوال کیا کہ کم سے کم ٹائم میں کیا رکھیں, تو میرا خیال ہے کہ کم سے کم ٹائم میں یہی ہے کہ آپ پین کیک, لپ گلوس, مسکارا اور لائنر اپنے پاس رکھ لیجیے گا. ٹھیک ہے, اس سے یہ ہے کہ آپ فوراً سے اپنے آپ کو میک اوور کر کے جا سکتے ہیں وداؤٹ کسی بھی بیوٹیشن کے, آپ کر سکتے ہیں, خود بھی کور کر سکتے ہیں اپنے آپ کو. ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ہے. اچھا یہ بتائیے گا ہیئر سٹائلنگ کے حوالے سے, ہیئر ڈو کے حوالے سے, یقیناً جب آپ آؤٹ جاتے ہیں, شادی میں جاتے ہیں, کسی آپ پارٹی میں جاتے ہیں, تو آپ کا ایک پراپر ہیئر ڈو ہوتا ہے جو آپ کا میک اپ آرٹسٹ یعنی آپ اور آپ کا اسٹاف جو ہے وہ بناتا ہے. اب وہ لوگ جن کے بال اوریجنل میں کرلی ہوتے ہیں لیکن اسٹریٹنر کے ذریعے اسٹریٹ کیا ہوتے ہیں اور اچھے اسٹائلنگ ہو جاتی ہے, اوریجنل میں جن کے تھوڑے بہت کرلی ہوتے ہیں وہ کیا کریں, ان کی لکس بڑی آکورڈ آ رہی ہوتی ہے. دیکھیں, کوئی بھی ہم ہیئر ڈو کرنے سے پہلے کوشش کرتے ہیں کہ کلائنٹ کے بال نیٹ ہوں. ہیئر ڈو کرنے سے پہلے تمام بالوں کو اسٹریٹ کیا جاتا ہے. کوئی بھی ہم ہیئر ڈو کرتے ہیں اس سے پہلے ہم بالوں کو اسٹریٹ کرتے ہیں, اس کے بعد انہیں خود کرمپ کرتے ہیں, اپنی مرضی کے مطابق کرمپ کرتے ہیں, جس وے میں اس کو لے کے جانا, ہیئر ڈو کو لے کے جانا, اسے کرمپ کرنا, بیکومنگ کرنا, پھر اس کا سٹائل بنانا. تو آپ نے کہا کہ وہ جو کرل بال ہیں
ان کو پہلے اسٹریٹ کر لیں, پھر اس کے بعد آپ ہیئر ڈو بنائیں, کیونکہ اگر آپ کرل بالوں کے ساتھ کسی کا بھی ہیئر ڈو شروع کرتے ہیں تو وہ نیٹنس کبھی بھی نہیں آئے گی, کبھی بھی نہیں آ سکتی, وہ اچھی بھی نہیں لگتی, وہ بہت میسی لک آئے گی آپ کی, اور جو آپ کا میک اوور بھی ہے اسے بھی آپ ڈیمیج کر دے گی. تہمینہ میں کہوں گا کہ اب کا جو ٹرینڈ ہے وہ اگر میں 60% جو ہے وہ اگر ہیئر ڈو کو دوں گا اور 40 میک اپ کو دوں گا. ایک ٹائم تھا جو میک اوور کو زیادہ دیا جاتا تھا, لیکن اب ٹرینڈ اتنا چینج ہو چکا ہے کہ ہیئر ڈو جو ہے وہ 60% ہے. اگر آپ کا ہیئر ڈو خراب ہو گیا نا, آپ کا میک اوور بھی فلاپ ہو جاتا ہے. تو اس لیے ہم نے میک اوور کی نسبت اب ہیئر ڈو پہ بہت زیادہ توجہ دینے شروع کی ہے, اور اس سے بھی میرا خیال ہے میک اوور سے اتنی لک چینج نہیں ہوتی جتنی ہمیں ہیئر ڈو سے ہوتی ہے. اس لیے ہم ہیئر ڈو پہ اب 2-3 سالوں سے بہت زیادہ ورک جو کیا ہے ہم نے ہیئر ڈو پہ کیا ہے, تاکہ جو ہمارے جتنے بھی ہمارے پاس لوگ آتے ہیں جو سوچ لے کے آتے ہیں, ہمارے پاس بہت سی ایسی لڑکیاں آتی ہیں کہ جو جن کے ہیئر بہت کم ہوتے ہیں, تو وہ آ کے ڈیمانڈ کرتی ہیں کہ میرے تو بال ہی نہیں ہیں, اب میں برائڈس بننا ہے تو کیا کریں گے. ان کا ہم نے یہ پرابلم اس طرح ہیئر ڈو کے ساتھ حل کر دیا کہ ایکسٹینشنز کے ساتھ ہم نے والیم دے دیا اس کو, تاکہ ان کا جوڑا, ان کا میک اوور, ایچ اینڈ ایوری تھنگ سارا پرفیکشن میں نظر آنا چاہیے. ٹھیک ہے, ایک اچھے میک اپ آرٹسٹ کی پہچان ہے کہ اگر وہ کسی کو بھی اگر کوئی ہائر کرتا ہے کسی میک اپ آرٹسٹ کو, اسے تقریباً نالج ہونا چاہیے. اچھا مجھے بتائیں, بالوں کو اسٹریٹ کرنے کے حوالے سے اسٹریٹنر یوز کیا جاتا ہے, اسٹریٹنگ کے حوالے سے بھی بہت ساری چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں جو عام روٹین میں لڑکیوں کو فیس کرنا پڑتی ہیں, اور میک اپ آرٹسٹ ان کو سمجھ رہا ہوتا ہے. بالوں کو جب آپ اسٹریٹ کرتے ہیں تو آپ روٹ سے کرتے ہیں یا روٹ سے 1 انچ جگہ چھوڑ کے کرتے ہیں؟ دیکھیں, اگر تو آپ کوئی کیراٹین کر رہے ہیں تو اسے 1 انچ چھوڑ کے کیجیے گا. اگر آپ سمپل کسی کے کوئی آپ نے کیمیکل یوز نہیں کیا تو آپ اسے روٹ سے بھی کر سکتے ہیں, اس پہ نو پرابلم ہے. پرابلم کہاں آتا ہے یا نقصان کہاں آتا ہے کہ میں کہوں گا کہ جتنی بھی اسٹریٹ کرتی ہیں لڑکیاں وہ تقریباً روز آئرن کرتی ہیں آفس میں جانے کے لیے, یا اسکول میں پڑھاتی ہیں بچیاں, وہ بھی آئرن کرنے کے بغیر نہیں جاتی. تو ایک میں انہیں ٹپس دوں گا کہ کبھی بھی گیلے بالوں میں آئرن مت کیجیے گا. ٹھیک ہے, گیلے بال جو ہیں وہ ایک تو وہ بھاپ چھوڑتا ہے, ٹھیک ہے, وہ آپ کی اسکن کو ڈیمیج کرتا ہے. آپ کے گیلے بال جتنے زیادہ ایک دم اسے ہیٹ ملتی ہے, اور وہ ہوتے بھی تو نہیں ہے نا گیلے بال اسٹریٹ کریں آپ, پراپر نہیں بالوں میں نمی جب ہوتی ہے ہم اسے گیلا ہی کہیں گے نا. اچھا ٹھیک ہے, بالوں میں جو نمی ہے وہ بھاپ کا سبب بنتی ہے, وہ اسکن کے اندر جاتی ہے, وہ اسکن ڈیمیج بھی کرتی ہے, آپ کے روٹس بھی اس کے خراب ہو جاتے ہیں, 2 منہ بال ہو جاتے ہیں. اس لیے کبھی بھی اسٹریٹنر گیلے بالوں میں یعنی کہ نمی والے بالوں میں نہ کیجیے گا. اور جو رہا سوال کہ 1 انچ چھوڑ کے, کیمیکل لگا ہے تو 1 انچ چھوڑ کے, ورنہ آپ روٹ سے بھی کر سکتے ہیں. اسٹریٹنر یوز کرنے سے بال آپ کے 2 شاخہ ہو جاتے ہیں, کیا وجہ ہے؟ بہت زیادہ ہیٹ جو ہے وہ برداشت نہیں کرتے. ایک لیول ہوتا ہے, حل یہی ہے کہ اچھا اپنا اسٹریٹنر رکھیں اور اپنے بالوں کو دیکھیں آپ پہلے کہ آپ کے بال کتنی ہیٹ برداشت کرتے ہیں. جتنے بھی اسٹریٹنر ہے اس کے اوپر انہوں نے ٹیمپریچر مینشن کیا ہوا ہے. میں نے دیکھا ہے لڑکیوں کو کہ وہ کہتے ہیں ہائی ٹیمپریچر پہ کر کے وہ اسٹارٹ کر لیا, جس کی وجہ سے ان کے بال 2 منہ ہو جاتے ہیں. حالانکہ ان کے دیکھیں, ایک لڑکی ہے اس کے بال بہت موٹا ہے اور ایک لڑکی ہے اس کے بال بہت باریک ہے, لیکن دونوں ہی اپنے گھر میں وہ ایک ہی ٹیمپریچر پہ بال اسٹریٹ کر رہی ہوتی ہیں. وہاں پہ یہ غلطی ہو جاتی ہے, بال 2 منہ ہو جاتے ہیں کیونکہ وہ اتنی ہیٹ برداشت نہیں کرتے اور وہ 2 منہ ہو جاتے ہیں. اس لیے کوشش کیجیے گا کہ آپ اپنے بالوں کا دیکھ لیجیے گا کہ آپ کے بال جو ہیں کتنی ہیٹ برداشت کر سکتے ہیں. اپنا ٹیمپریچر اپنے اسٹریٹنر کا وہاں رکھیے گا, کبھی بھی آپ کو نقصان نہیں ہوگا اس سے. بالکل ٹھیک ہے. اچھا, جس طریقے سے ہم مارکیٹ کی بات کرتے ہیں تو بہت سی ایسی چیزیں آئی ہوئی ہیں جو پروٹیکشن کے طور پہ یوز ہوتی ہیں اسٹریٹنر سے پہلے یا بیک کامنگ سے پہلے یا ہیئر ڈرائر یوز کرنے سے پہلے, وہ تمام آپ سمجھتے ہیں افیکٹو ہیں یا بس ٹھیک ہے؟ نہیں, ڈیفینیٹلی افیکٹو ہے, بہت زیادہ افیکٹو ہیں. کیونکہ اگر آپ بالوں کو اگر بچانا چاہتے ہیں, اگر بہت زیادہ آئرن کرتے ہیں بالوں میں, اگر آپ آفس ورک میں کرتی ہیں, اگر دیکھو برائڈ نے تو 1 دفعہ کروانا ہے, 2 دفعہ کروانا ہے, وہ تو ایک علیحدہ بات ہے. لیکن بہت ساری جو کالج میں لڑکیاں جاتی ہیں, جاب میں کر جاتی ہیں, وہ روز آئرن کرتی ہیں. میں انہیں کہوں گا کہ زیادہ بہتر ہے کہ آئرن کرنے سے پہلے سیرم ضرور لگا لیجیے گا, اور سیرم بہت اچھے مارکیٹ میں ہیں, کام بھی کرتے ہیں, نو ڈاؤٹ. ایسا نہیں کہہ سکتے کہ وہ سیرم کام نہیں کرتے. اگر آپ روٹین میں جاتے ہیں, اگر آپ بہت زیادہ آئرن کرتے ہیں, تو میں آپ سے کہوں گا کہ ایلو ویرا جیل ہوتی ہے جو ہمارے پاس ایک قدرت کا بہت بڑا عطیہ ہے, جو بہت زیادہ آئرن کرتی ہیں. آج کے جو پروگرام کے حوالے سے میں انہیں ایک بہت اچھی ریمیڈی دوں گا. آئرن کرنے والی لڑکیاں جو ہیں وہ ہفتے میں 1 دفعہ ایلو ویرا کا جیل نکال کر اسے تمام بالوں میں لگائیں اور تقریباً اسے آدھا گھنٹہ لگا رہنے دیں. اس کے بعد واش کر لیجیے گا. آپ کا جو 8 دن کا آئرن ہے نا, اسے وہ کور کر جائے.
ओह ठीक है, ठीक है, अंदर से जेल निकाल लें, जेल निकाल बिल्कुल के ठीक है। उसको आप स्टोर भी कर सकते हैं, आप उसके क्यूब्स बना के फ्रीजर में भी रख सकते हैं। जब भी आपको चाहिए आप 2 से 3 क्यूब्स निकालिएगा और अपने बालों में नहाने से 2 घंटे पहले, 1 घंटा पहले लगा दीजिएगा, उसके बाद वॉश कर दीजिएगा। अगर आपको एलोवेरा आपके घर पर है तो सबसे ज्यादा बेहतर है कि उसी वक्त आप उसका जेल निकालें, उसे बालों में लगा दीजिए। ठीक है, आपकी तरफ आते हैं जनाब अली शहजाद। पार्टी वियर्स के हवाले से बताइए कि आजकल क्या चल रहा है? आज शादी के हवाले से या मतलब पार्टी वियर्स, पार्टीज होती हैं, छोटे छोटे फंक्शंस होते हैं, एंगेजमेंट के फंक्शंस हैं, बर्थडे फंक्शंस हैं। जी जी, उसके लिए ज्यादातर आजकल सदा पैंट, चूड़ीदार पैंट साथ में और शॉर्ट शर्ट ज्यादा इन है उसके लिए। और दुपट्टा, हाँ दुपट्टा अच्छा। बिल्कुल लाइट वर्क, मतलब जैसे स्प्रे करवा लें दुपट्टे पे या किसी गोटे की लैस होगी, इस टाइप की चीजें ज्यादा इन है पार्टी में। और जो एक प्रॉपर पार्टी के लिए जो होती हैं उसके लिए वो थोड़ा सा वेस्टर्न ईस्टर्न मिक्स कर देते हैं हम, मतलब वो चीजें ज्यादा इन है। मतलब पैंट पहन ली, उसके साथ शर्ट ऐसे कर दी, पेप्लम बना दिया, वो चीजें ज्यादा इन है उसके लिए, पार्टी वेयर के लिए। पेप्लन की जहाँ पर हम बात करते हैं तो नो डाउट पेप्लन का बड़ा रवाज हुआ है आजकल, जिसको देखो पेप्लन पेप्लन पेप्लन। अब खत्म हो रहा है, पिछले 3 साल में बहुत था इसका, अब खत्म हो, क्योंकि एक नई चीज आई थी ना मार्केट में। हाँ। उससे पहले कोई पहनता नहीं था। पहले तो हम लोगों को इंसिस्ट कर करके पहनाते थे कि आप एक दफा पहन के तो देखें, हाँ। अब इसे ट्राई तो करें, अच्छा लगेगा। ट्राई कर। वो जब ट्राई करते थे वो कहते थे ये क्या चीज है, इससे पहले तो हमने इस तरह की कोई चीज पहनी नहीं है। ठीक है, तो वो एक फिर वो आहिस्ता आहिस्ता वो 3 साल अब इसी को चेंज कर रहे हैं। पहले पेप्लम थे शॉर्ट, अब उसको हम फ्रॉक शेप में नीचे पैनलों में लेके आ रहे हैं। ठीक है, उसमें ये कि उसकी डबल लेयर बना देते हैं, एक जो होती है वो नी से नीचे कर देते हैं, एक उनके मिड थाई तक कर देते हैं। उसमें ये कि पेप्लम भी बन गया और एक स्टाइल भी चेंज हो गया। अब उसको भी थोड़ा सा चेंज कर रहे हैं, वरना एक तरह के आपने देखा होगा 3 सालों में एक तरह के शॉर्ट पेप्लम वही पहने हुए हैं, लेकिन अब जो आ रहे हैं वो चेंज आ रहे हैं। अब सर्दियों का मौसम आ रहा है और सर्दियों के हवाले से जब हम बात करते हैं तो सबसे पहले स्टाइल जो जहन में आता है वो आता है कॉलर्स का, लड़कियों में भी लड़कों में भी। कॉलर्स के हवाले से बताइए कि कॉलर्स के अलावा भी और कुछ किया जा सकता है सर्दियों में? बहुत कुछ किया जा सकता है, ये तो एक सोच है ना कि एक तरह आपने दूर कर दिया, लेकिन ये कि मेरे ख्याल से जो सर्दियों में वेयर करने के लिए सबसे बेहतर फैब्रिक होता है ना, वो सिल्क होता है। सिल्क होता है? सिल्क होता है, एक होती है मतलब प्योर सिल्क, एक होती है रॉ सिल्क। रॉ सिल्क जो होती है वो ज्यादा बेहतर रहती है। और जैसे ही हमारे जैसे पाकिस्तान में आपको पता 15-20 दिन की सर्दी होती है सही वाली, उसमें अगर आपका इवेंट है तो उसमें मैं कहूंगा कि आप हल्के वाली थोड़ी लाइट वेट जो है वेलवेट यूज करें। उसमें मतलब काम बहुत से अच्छे काम मिल जाते हैं और बड़ा खूबसूरत और बड़ी रिच लुक लगती है। और दूसरी चीज आपको मैं यही रिकमेंड करूंगा, जितने भी लोग सुनने वाले या देखने वाले, मेकअप हो या कपड़े हो, प्लीज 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 उसको इस तरह बनवाएं या मेकअप इस तरह कराएं, या तो अपनी एज की दिखें या अपनी एज से छोटी दिखें। ये 2 चीजें बड़ी इफेक्ट करती हैं। मैंने अक्सर देखा है लड़कियों को मतलब जोड़ा बहुत अच्छा पहना है तो आम से किसी मतलब ऐसे बंदे के पास मेकअप करवाने चले जाते हैं जिसको मतलब इतना एक्सपीरियंस नहीं होता, कोई साल 2 साल एक उस्ताद से काम किया है, और उसके पास वो सारा हमारा जोड़ा भी मर जाता है और वो भी मेकअप भी सही नहीं होता। इसलिए ये मैं 2 चीजों को कहूंगा कि ना कोशिश करें मेकअप वाले से या डिजाइनर के पास, जिसके पास भी जाएं, अब ये 2 चीजें जरूर देखें, क्योंकि शादियों का सीजन है। और शादियों में समटाइम आपको पता है कि ये चीजें बड़ी होती हैं कि अक्सर रिश्ते हमारे पाकिस्तानियों के इसी तरह ही होते हैं। मतलब पसंद आ गई भाई, शादियों में वाकई बड़ी सही बात कह रहे हैं। और ये 2 चीजें बड़ी अकाउंट करती हैं। मैं अक्सर क्लाइंट को भी कहता हूँ कि आप अपनी एज की दिखनी चाहिए या एज से छोटी दिखनी चाहिए। जो फीमेल्स आपको पता है कि जरा ज्यादा तैयार होना पसंद करती हैं, ज्वेलरी है, राइट है उनका, राइट है उनका। बिल्कुल बिल्कुल, ये चीजें थोड़ी सी देखनी चाहिए उनको भी ना। जनाब बहुत बहुत शुक्रिया आपका, आपने अली शहजाद बड़ी मजे की हमें टिप्स दी हैं ड्रेसेस के हवाले से। इरफान शेख आपका बहुत बहुत शुक्रिया, कम टाइम में जल्दी से कैसे तैयार होना है ये आपने सिखाया और बताया। थैंक यू जी। नाज़रीन, प्रोग्राम का वक्त अपने इख्तिताम को पहुंचा, इसके साथ ही अपनी मेजबान तहमीना शेख को इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।